बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड अदर व्लॉग्स। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और यूके के हालात जो हैं वो इतने अच्छे नहीं हैं, वो बहुत ही ख़राब हैं, क्योंकि जब से वो लड़कियाँ 3 कत्ल हुई हैं, जिस लड़के ने छुरी मार कर उनको कत्ल कर दिया क्योंकि वो योगा सीख रही थी और डांस वगैरह की उनकी क्लासेस जो थी वो हो रही थी, समर कैंप लगे थे। उधर वो लड़का जो उसकी वो अंडर एज था, यानी कि उस वो टीनेजर था और उसकी वो 17 साल जो था है उसकी एज थी। तो इस वजह से पुलिस ने उसकी आइडेंटिफाई इतनी जल्दी शो ना हो कि ना करने की वजह से कुछ लोग इन ग्रुपों में ऐसे भी थे कि जिन्हें लगा कि ये मुसलमान है। उन्होंने झूठी अफवाहें फैलाकर और ट्वीट कर दिए कि ये मुसलमान लड़का है, इसका नाम अली है, ये बॉर्डर क्रॉस इसने किया है और ये कश्ती के ज़रिए इधर यूके में दाखिल हुआ है। तो उस लड़के ने इसका ये जो मर्डर हैं, कत्ल हैं, उस लड़के ने की हैं। बहुत अफसोस हुआ। लड़कियां जो 3 कत्ल होगी नहीं होनी चाहिए थी और करनी भी नहीं चाहिए थी उसने, क्योंकि ये बहुत ही अफसोसनाक ख़बर है। लेकिन फिर बात वही आ गई कि वो लड़का जो था मुसलमान कह रहे थे, वो मुसलमान तो नहीं था, लेकिन वो एक ईसाई क्रिश्चियन निकला और वो रिवाडा से उसका तल्लक था। और इधर वो इधर यूके में वो आ गए थे, उसके माँ, उसके बाप और साथ उसका ब्रदर था एक, और वो लड़का भी था। तो उसमें इसमें कोई भी सदाकत नहीं थी कि वो लड़का जो है वो मुसलमान और पाकिस्तान से है। तो इससे पता चल गया। फिर वो सारी बातें आपको पता है, पुलिस भी मजबूर हुई और इसका इधर का वज़ीर आज़म जब वो भी उन्होंने फिर उसकी आइडेंटिफाई जो थी वो दूसरे दिन कंफर्म कर दी, शो कर दी कि ये लड़का मुसलमान नहीं है, ये एक ईसाई है, क्रिश्चियन है, इसका मुस्लिम कम्युनिटी से कोई भी तल्लुक़ नहीं है। लेकिन फिर भी वो जो मुज़ाहरे होते रहे वो जो मुज़ाहरे थे वो नहीं थम नहीं सके, वो मज़ीद बढ़ते गए। पुलिस भी बहुत ज़्यादा, पुलिस के जो मैन हैं, जो पुलिस ऑफिसर हैं, उनको भी बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया गया, उनके ऊपर पथराव किया गया और उन्होंने गाड़ियों वगैरह को आग भी लगा दी और मुसलमानों की दुकानें लूट ली और रेस्टोरेंट को भी निशाना बनाया और इस तरह उनकी गाड़ियों को भी, उनके घरों को भी। और जो मुसलमानों की मस्जिद थी, मस्जिदों को भी उन्होंने निशाना बनाया। लेकिन पुलिस जो थी उन्होंने कंट्रोल संभाल लिया और उन्होंने मस्जिद वगैरह का में जो होने वाले जो मुजाहरे थे उनको रोका और बड़ा अच्छा जो रोल था उन्होंने पुलिस ऑफिसर उन्होंने अपना, पुलिस ने उधर अपना किरदार अदा किया और मुसलमानों के साथ, क्योंकि मुसलमानों का तो इसमें कोई भी गलती नहीं है और ना ही मुसलमान, वो लड़का भी मुसलमान नहीं। अगर वो लड़का फॉर एग्जांपल के तौर पे मुसलमान होता तो क्या दूसरे मुसलमानों ने थोड़ा उसको बोला था कि जाके उधर कर, या फिर जिस तरह क्रिश्चियन है तो वो क्रिश्चियन तो लड़का था, लेकिन दूसरे क्रिश्चियन या ईसाइयों ने तो नहीं बोला कि तुम जाके उधर ये जो मर्डर है या छुरी लेके उनके वार करो। जिस तरह उसने 11 लड़कियां थी जिनके ऊपर वार किए, जिनमें से 8 लड़कियां हॉस्पिटल में थी और 3 जो थी वो बेचारी उसी जगह पे ही दम तोड़ गई। जो टीचर थे उनको भी टॉर्चर किया गया और इसी तरह से फिर वो दूसरे जो लोग थे वो कुछ अपनी जानें बचाकर यानी कि भागने में कामयाब हो गए और पुलिस ने भी उस लड़के को पकड़ लिया, पुलिस पकड़ने में भी कामयाब हो गई। तो इस तरह ये हुआ है ये वाक़या, तो इसी तरह से है। लेकिन मुसलमानों का उस दिन का जीना जो है वो इधर हराम कर दिया इन लोगों ने, क्योंकि वो कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। फिर मुसलमानों ने कैसा इतना अच्छा रिस्पॉन्ड भी मुसलमानों की मस्जिद में जो इमाम था उन्होंने दिया। वो जो साउथ पोर्ट में ये जो वाक़या है पेश आया और जब मस्जिद के ऊपर उन्होंने मुज़ाहरे करने और मस्जिद की तरफ रुख किया तो जो मुसलमान था, इमाम मस्जिद था, उन्होंने खाना वगैरह तो पहले ही बनाया था, उनको पता था ऐसे होना है और उन्होंने खाना वगैरह बनाया। तो जब ये गए मुज़ाहरे के लिए उस तरफ इन्हें रुख किया तो वो इमाम मस्जिद बाहर आए और भी लोग थे, उन्होंने ख़ुद भी अपनी हिफाजत भी की और मस्जिद की भी। और उन्होंने फिर उनको बोला कि बताएं जी क्या वजह है, क्यों आप ऐसे करें, आप ऐसे करें कि आप काफ़ी ज़्यादा थक चुके हैं, आप लोग इतने मुज़ाहरे 2-3-4 दिन से लगातार आप कर रहे हैं, आप ऐसे करें कि ये खाना खाएं, खाना खाने के बाद में फिर बैठकर बात करेंगे जो भी होगी। जब उन्होंने फिर खाना खाया और फिर उनको पता चला कि वाकई ये मुसलमान तो इस तरह के नहीं है, इनके हम तो इनके ऊपर इनको मारने के लिए आए थे, मस्जिद के ऊपर हम यानी कि मुज़ाहरे जो इसकी तरफ हमने रुख कर लिया है, तो इस तरह यानी कि उन्होंने किया था। तो जब उन्होंने मुसलमानों का ये रवैया देखा तो वो फिर जो थे उनका गुस्सा थोड़ा डाउन हुआ और इतना ज़्यादा जिस तरह वो पहले
ان کا ٹمپریچر بہت زیادہ ہائی تھا، اس طرح نہیں تھا۔ تو مسجد اس طرح امام مسجد جو تھی وہ اس طرح انہوں نے اپنی مسجد کو بچایا۔ اب لڑکا بھی پکڑا جا چکا ہے اور پھر سب کچھ ہو گیا ہے، لیکن مظاہرے جو ہیں وہ اسی طرح ہے، مسلمانوں پہ ٹارچر اسی طرح ہی کیا جا رہا ہے، مسلمانوں کا باہر نکلنا بہت مشکل ہے۔ اور یہ کل کی بات ہے کہ لندن میں 2 لڑکی ہیں جو یعنی کہ ایک ایج میں تھی، یعنی کہ 35 سال 34 سال اس کی ایج بتا رہے ہیں، وہ ایک عورت تھی ساتھ، اور ساتھ ایک لڑکی تھی، لڑکی کی جو ایج ہے وہ 11 سال بتائی جا رہی ہے۔ ان دونوں کے اوپر انہوں نے کل پھر جو رائٹ ہینڈ کا جو لوگ ہیں انہوں نے جا کر ان کے اوپر پھر اسی طرح سے تشدد کیا، اور پھر ادھر ایک مسلمان لڑکا تھا، وہ ٹی جو شاپ ہے اس کا گارڈ تھا، مسلمان تھا، عبداللہ اس کا نیم ہے، تو اس نے پھر کس طرح بچایا، اس نے جب یہ لڑکا مارنا ادھر پتہ نہیں کتنے لوگوں کو ٹارچر کل کرنا تھا، کتنے کے اوپر انہوں نے وار کرنے تھے چاقو کے، تو جب اس نے دیکھا کہ یہ تو لڑکا آگے ہی بڑھتا جا رہا ہے، انہوں نے توڑ کر اپنی جان پہ کھیل کر اس مسلمان نے عبداللہ نامی لڑکے نے اپنی جان پہ کھیل کر ان دوسرے لوگوں کی جان بچائی، اور اس کو چاقو اس میں سے کھینچنے میں یعنی کہ چھیننے میں کامیاب ہو گئے۔ تو اس لڑکے نے اس سے چاقو جو تھا وہ چھین لیا، پھر پولیس نے ان کو اریسٹ کر لیا، اور پھر وہ جو عورت ہے 34 سال جس کی عمر بتائی جا رہی ہے وہ بھی ہاسپٹل میں، اور جس لڑکی کی 11 سال بتائی جا رہی ہے وہ بھی۔ تو کل کا بھی یہ ثانیہ بہت ہی برا ہے، لندن میں پیش آیا، تو اب سب بہت ہی زیادہ خوف زدہ ہیں۔ اب سب لوگ بھی دعا کریں کہ جو UK کے حالات ہیں وہ اللہ تعالیٰ کرے بہتر، پہلے سے جلدی بہتر ہو جائیں جیسے کہ پہلے لوگ رہ رہے تھے۔ ادھر ایسا کوئی بھی مسئلہ نہیں تھا مسلمانوں کو، اور اب بس یہ لڑکی جو تھی اس لڑکے نے وار کیے، پتہ نہیں اب کیسے کیوں اس نے کیا، کس نے اس سے کروایا، اور مسلمانوں کا نام دیا گیا، مسلمانوں کو بدنام اس میں کیا گیا، تو پھر وہ گواہی بھی مل گئی کہ یہ ایسا نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ مسلمانوں کی جو جان ہے وہ نہیں چھوڑے کہ نہیں جنہوں نے کیا۔ ابھی تو بچوں کے اسکول بھی اوپن نہیں ہوئے، تو 3 ویک جو ہے وہ لیفٹ رہ گئے ہیں، 3 ویک کے بعد بچوں کے اسکول جو ہے وہ اوپن ہو جائیں گے۔ تو یہ بہت ہی زیادہ جو مسئلہ ہے ادھر بن گیا ہے، وہ یہی بس کہہ رہے ہیں، مطالبہ ان کا ایک ہی ہے کہ مسلمانوں کو یہاں سے نکالیں اور وہ اپنے یعنی کہ کنٹریوں میں واپس ملکوں میں چلے جائیں، نہ ان کو کالے اچھے لگتے ہیں اور نہ ہی یہ جو گندمی سکن والے لوگ جو ہیں وہ ان کو صرف ان کو وائٹ ہی سکن والے جو لوگ ہیں وہی ان کو اچھے لگتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بس ہمارا ہی UK ہے اور ہم نے ہی ادھر رہنا ہے، باقی سب کو ادھر سے نکال دو۔ اور جو باقی کے لوگ آپ کو پتہ ہے ادھر مسلمانوں کا بڑے اچھے بزنس ہیں، مسلمانوں نے بہت گرو کیا ہوا ہے، ادھر مسلمانوں کو نے UK میں بڑے بڑے اونچے یعنی کہ بزنس کیے ہوئے ہیں، تو جس وجہ سے مسلمانوں کی تعداد بھی بہت زیادہ ہے۔ اگر وہ مسلمانوں کو نکالتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ UK کا بہت ہی برا حال ہوگا، تو وہ نہیں نکالنا چاہتے، وہ کہتے ہیں کہ مسلمان بہت ہی امن پسند جو لوگ ہیں وہ ہیں، یہ وزیر اعظم نے بولا، تو پتہ نہیں اب کیوں مسلمانوں کے ساتھ ان کی اس طرح کی جو ہے وہ لڑائی چل رہی ہے، لیکن مسلمانوں کا کوئی بھی اس میں ذرا ایک 1% جو ہوتا ہے وہ بھی جو فالٹ ہے وہ کوئی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سب کے لیے بہتر کرے اور آسانیاں پیدا کرے، اور آپ بھی دعا کریں، اور انشاءاللہ اللہ پاک جہاں بھی کوئی اللہ پاک سب کے لیے بہتر سے بہتر اسباب بناتا جائے، آمین۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ایک ویلوگ کے ساتھ آپ کو ملوں گی۔ اگر آپ کو میرا یہ ویلوگ آج کا اچھا لگا تو پلیز ویڈیو کو لائک سبسکرائب شیئر ضرور کیجیے گا، تاکہ دوسرے لوگوں تک پہنچے اور پتہ چل سکے کہ ملک کے حالات جو ہیں وہ بہت ہی خراب ہو چکے ہیں۔ اوکے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔